उर्दू ट्रेंडिंग के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम अलैकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाजरीन, हमारी दुनिया का तकरीबन 70% हिस्सा पानी पर मुश्तमिल है, और अगर पानी को दुनिया की कीमती तरीन चीज़ों में से एक कहा जाए तो यकीनन गलत नहीं होगा। यही वजह है कि दुनिया के बड़े बड़े ममालिक इस पानी को बड़ी बड़ी जगहों पर स्टोर करते हैं और फिर इसकी मदद से बिजली बनाई जाती है, जबकि इस पानी को जिस जगह पर स्टोर किया जाता है उसे डैम कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम ऐसे डैम्स का जिक्र करेंगे जिसे दुनिया के सबसे खौफनाक डैम्स कहा जाता है, जबकि इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर इतने बड़े बड़े डैम्स कैसे बनाए जाते हैं। दोस्तों, अमेरिका के सबसे बड़े और खतरनाक डैमों में से फोर्ट पैक नामी डैम सर-ए-फहरिस्त है, जो दरियाए मसूरी पर वाक़या है। इसे रियासत-ए मुत्तहिदा में सबसे बड़ा हाइड्रोलिक डैम भी कहा जाता है, जिसे सन 1933 में $100 मिलियन की लागत से तामीर किया गया। डैम का कुल हुजम 62,12,500 मकब गज है, जबकि इसकी कुल ऊंचाई और लंबाई 76.7 मीटर और चौड़ाई तकरीबन 6,409 मीटर है। फोर्ट पैक झील अमेरिका की 5वीं बड़ी झील भी है, यहाँ तक कि इस झील की साहिली पट्टी कैलिफोर्निया के साहिल से भी ज्यादा है। ये डैम सदर रोजवेल्ट की नई डील का हिस्सा था, जिसने 1936 में डैम की तामीर में 10,500 मजदूरों को मुलाजमत दी। अगर इस डैम की खतरनाकी की बात की जाए तो अगर इस डैम का थोड़ा सा हिस्सा भी टूट गया तो सैकड़ों की तादाद में लोग लुकमा अजल बन जाएंगे और हजारों घर उजड़ जाएंगे। इसके बाद अतातुर्क नामी डैम की बात करें तो इसे दुनिया का तीसरा बड़ा डैम कहा जाता है, जो तुर्की में वाक़या है। ये 1938 में तामीर किया गया था, जिसकी तामीराती लागत $1.25 मिलियन थी, और ये 22 डैमों और 19 हाइड्रोलिक स्टेशनों में सबसे बड़ा है, जो दरियाए फुरात और टाइग्रिस पर है, जिनकी कुल गुंजाइश लाखों मकब गज है। इसके अलावा ये तुर्की और शाम को बिजली फराहम कर रहा है और सैलाब कंट्रोल और आपाशी में भी मदद करता है, जबकि इस डैम का नाम तुर्क जमहूरियत के बानी मुस्तफ़ा कमाल तुर्क के नाम पर दिया गया। अतातुर्क झील डैम से निकलती है, जो बहुत से लोगों के लिए खुराक और पानी का जरिया होने के साथ साथ जदीद खेलों का जरिया भी है। कहा जाता है कि जब इस डैम का सिर्फ एक गेट खोला जाए तो पानी इतनी रफ्तार से निकलता है जैसे ये पानी नहीं बिजली हो। इसलिए माहिरीन का ये अंदाजा है कि इतने प्रेशर वाले पानी के सामने आने वाली हर चीज रेजा रेजा हो जाएगी और शहरों के शहर तबाह हो जाएंगे। दोस्तों, इसी तरह चीन का थ्री गोर्जेस डैम पैदावारी सलाहियत की बुनियाद पर दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रोलिक डैम है, जो 1.3 मील चौड़ा है और इसकी ऊंचाई 600 फुट से भी ज्यादा है। ये डैम दरियाए नक्सी के तास पर सैलाब को कंट्रोल करने में मदद करता है और 10,000 टन समंदरी मारबरदार जहाज को साल के 6 माह में चीन के अंदरूनी हिस्से में जाने की इजाजत देता है। इस डैम की 32 टरबाइनें 18 न्यूक्लियर पावर स्टेशन जितनी बिजली पैदा करने की सलाहियत रखती हैं और इसे 7 शिद्दत के ज़लज़ले को बर्दाश्त करने के लिए बनाया गया है, जबकि डैम की तामीर पर $49 बिलियन और 15 साल की लागत आई और कहा जाता है कि ये दीवार अजीम के बाद चीन की तारीख का सबसे बड़ा मंसूबा है। इस डैम के बारे में मशहूर है कि अगर इसमें 1 इंच जितना सुराख छोड़ दिया जाए तो ये ऐसे तबाही लाएगा जो किसी के रोकने पर नहीं रुकेगी। ये वही डैम है जो अपनी तामीर के दौरान 88 अफराद की जानें निकल गया था और इसलिए इस डैम की तामीर में 6 माह तक रुकावट आ गई थी। नाज़रीन गरामी, इसके अलावा तुरबेला डैम पानी जखीरा करने के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा डैम है, जो कि पाकिस्तान के सूबे केपी में वाक़या है। ये 1976 में बुनियादी तौर पर दरियाए सिंध के फैलाव को कंट्रोल करने के लिए तामीर किया गया था।
جبکہ اس کی کل گنجائش کروڑوں مکعب گز ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ اپنی لمبائی، چوڑائی اور حجم کے لحاظ سے دنیا کا 5واں بڑا ڈیم ہے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ بجلی کو پیداوار کے علاوہ لاکھوں ایکڑ زمین کو آبپاشی کے لیے سیراب بھی کرتا ہے۔ اس ڈیم کی خطرناکی کے بارے میں بھی وہی نظریہ پایا جاتا ہے جو پہلے والے ڈیمز کے بارے میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں۔ لیکن پاکستان چونکہ کم ترقی یافتہ ملک ہے، اس لیے یہاں تباہی باقی ملکوں کی نسبت زیادہ ہوگی۔ پیارے ساتھیوں، یقیناً آپ کے ذہن میں یہ سوال بھی ہوگا کہ آخر یہ ڈیم اور دیگر ایسی تعمیرات جو پانی کے اندر بنتی ہیں، وہ بنائی کیسے جاتی ہیں؟ ان تعمیرات میں بڑی تعمیر پانی کے اندر پل بنانا بھی ہے، لہٰذا ہم آپ کو بتائیں گے کہ آخر یہ پل کیسے بنتے ہیں، جس سے یقیناً آپ کو ڈیم کی تعمیر سمجھنے میں بھی مدد ملے گی۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ بنیاد کے بغیر کوئی بھی چیز نہیں بن سکتی، یا بنیاد کے بغیر کوئی بھی اسٹرکچر بنانا ناممکن ہے، بالکل ویسے ہی بنیاد کے بغیر پل بنانے کو بھی ممکن نہیں سمجھا جاتا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ گہرے سمندروں اور دریاؤں پر بنے پل کی بنیاد تو پانی کے اندر ہوتی ہے، لیکن پانی کے اندر یہ بنیاد کیسے بنائی جاتی ہے؟ کیسے لہروں کے نیچے اربوں لیٹر پانی میں یہ کام انجام دیا جاتا ہے، اور سمندر کے اندر بنی بنیادیں کیسے اتنی مضبوط ہوتی ہیں جو پانی اور لہروں کے پریشر میں بھی ایک دم مضبوطی سے قائم رہتی ہیں؟ دوستوں، پانی میں کنسٹرکشن کرنے کے لیے انجینئر کا سب سے پہلا کام ہوتا ہے پانی کی گہرائی دیکھنا، اور ساتھ ساتھ پانی کے نیچے جو زمین ہے اس کے بارے میں تمام معلومات اکٹھی کرنا۔ یعنی کہ پانی کی گہرائی کتنی ہے اور پانی کے نیچے زمین پتھریلی ہے یا ریتیلی۔ یہ جانکاری حاصل کرنے کے لیے پروفیشنل غوطہ خور سمندر کے نیچے جاتے ہیں اور کئی ہفتوں تک معلومات اکٹھی کرنے کا کام چلتا رہتا ہے۔ اگر پانی کم ہوگا تو بنیاد کی کنسٹرکشن بھی آسان ہوگی، لیکن اگر پانی گہرا ہوگا تو ورکرز کی جان کو بھی خطرہ ہوگا، اور ساتھ ساتھ تعمیراتی لاگت اور محنت دونوں کے کئی گنا چانس بڑھ جائیں گے۔ معلومات اکٹھی کرنے کے بعد جو مرحلہ ہے وہ سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ اسٹرکچر کو بنانے کے لیے پانی کو اس جگہ سے کیسے ہٹایا جائے۔ پانی کتنا بھی گہرا کیوں نہ ہو، جس جگہ بنیاد بنائی جاتی ہے اس جگہ سے پانی ہٹانا پڑتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اتنا گہرا پانی آخر کیسے ہٹایا جاتا ہے؟ انجینئرز نے اس کے لیے بھی 3 طریقے نکال رکھے ہیں، جن میں سب سے پہلا اور سب سے پرانا طریقہ کوفل ڈیم کہلاتا ہے۔ یعنی جس جگہ تعمیر کرنی ہوتی ہے اس جگہ پر چاروں طرف اتنی مٹی ڈال دی جاتی ہے کہ وہ پانی کے لیول سے بھی اوپر ہو جاتی ہے، اور جب چاروں اطراف بلاک ہو جاتے ہیں تو بیچ سے پانی نکال کر اس کو خشک کر لیا جاتا ہے۔ لیکن اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ چاروں اطراف پر ڈالی گئی مٹی نرم ہو جاتی ہے اور وہ پانی کا پریشر ڈیم کو توڑ کر بنیاد رکھنے والے اطراف میں داخل ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ورکرز کی جان کو بھی خطرہ رہتا ہے۔ لیکن اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے پچھلے کچھ عرصے سے کوفل ڈیم مٹی سے نہیں بلکہ لوہے کی شیٹ سے بنایا جاتا ہے۔ یعنی لوہے کی شیٹس کو ایک ایک کر کے مشین کی مدد سے پانی کے اندر ڈال دیا جاتا ہے، جس سے ایک مضبوط دیوار بنتی ہے، اور پھر بنیاد کا کام ختم ہونے پر کوفل ڈیم کو ہٹایا جاتا ہے۔ جبکہ بنیاد کو بنانے کا دوسرا طریقہ کونس کہلایا جاتا ہے، جس میں بنیاد پہلے زمین پر بنائی جاتی ہے اور پھر اس کو کسی بحری جہاز کی مدد سے اس جگہ پہنچایا جاتا ہے جہاں اس کو انسٹال ہونا ہوتا ہے۔ اس کے بعد چیلنج یہ ہوتا ہے کہ اس بنیاد کو پانی کے اندر کیسے ڈالا جائے، کیونکہ یہ بنیاد ایک باکس جیسی شکل میں ہوتا ہے جو نیچے سے بینڈ اور اوپر سے کھلی ہوتی ہے۔ یہ بنیاد پانی کے اوپر تیر نہ سکے، اس لیے انجینئرز کے پاس ایک طریقہ ہوتا ہے۔ جیسا کہ اندر پانی زیادہ ہو تو بحری جہاز کی مدد سے بڑے بڑے پتھر ڈال کر پانی کے نیچے زمین کی بھرائی کی جاتی ہے، اور پھر کوناس کو پتھروں کے پہاڑ پر کرین کی مدد سے رکھ دیا جاتا ہے، اور آخر میں اس کے اوپر بہت زیادہ کنکریٹ ڈالی جاتی ہے۔ لیکن اگر پانی اس سے بھی زیادہ ہو تو پھر اس لیے بنیاد بنانے کا تیسرا طریقہ استعمال کیا جاتا ہے۔
जिस को पैचर टेपिलस कहा जाता है। इस सारे अमल के बाद पानी के बीचों बीच एक मजबूत और ठोस बुनियाद तैयार की जाती है, जिसके ऊपर पुल को कंस्ट्रक्शन की जाती है। लेकिन ये सब इतना आसान नहीं होता, क्योंकि सारे तरीकेकार में सालों की मेहनत और कई जानें भी चली जाती हैं। जी तो प्यारे दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।